अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो पीडीएम के जलसे हैं। पीडीएम के जलसे लाहौर से आगाज़ हुआ, कराची, कोयटा, फिर उसके बाद हमने देखा कि इंतखाबी मुहिम चलाई गई गिलगित बल्तिस्तान में, फिर PMLN का मानसेरा में जलसा हुआ। इसी दौरान हमने देखा कि हुकूमती जमात PTI के भी जलसे हुए, प्राइम मिनिस्टर साहब हाफजाबाद गए और भी दीगर तकारीब हो रही हैं, कहीं पर तकसीम इनामात है, कहीं पर कोई और ऐसी तकरीब है, तो वो भी सब साथ साथ चल रहा है। अब पीडीएम को कहा जा रहा है कि आप अपने जलसों को मुलतवी कर दें, जो कल पेशावर में जलसा होना है वो जलसा ना किया जाए, जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जाए, क्योंकि कोरोना की केसेस में इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 24 घंटों में 2843 केस रिपोर्ट हुए हैं। इसी तरह से जो क्रिटिकल केसेस हैं उनकी तादाद में भी इजाफा हुआ है, जो अमवात हैं उनमें भी इजाफा हुआ है और यकीनन सूरत हाल परेशान कुन है। हुकूमत का यह कहना कि एहतियात से काम लेना है बिल्कुल दुरुस्त है। साथ ही साथ जहां तक अवामी पर्सपेक्टिव है, तो अवाम को जब कहा जाता है कि एहतियात से काम लें, तो अवाम की तरफ से एक सवाल ये फौरी तौर पर सुनने को मिलता है कि जी हमारी सियासी जमातें, हमारे सियासी रहनुमा वो खुद क्या कर रहे हैं, क्या उन पर जो है वो कोरोना असर नहीं करता है? क्या उनके जलसों में कोई ऐसा खास डिसइंफेक्टेंट आया है या उनकी तकारीब में कुछ ऐसा खास डिसइंफेक्टेंट आया है कि वहां पर वो चाहे कंधे से कंधा मिला लें, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कंधे से कंधा मिला लें, वहां पर कोरोना आएगा ही नहीं? जैसा कि कल की भी बात हुई कि जी कल गवर्नमेंट की तरफ से ये तमाम बातें हो रही थी कि जी पीडीएम जलसा ना करे, और एक ही दिन में तीन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस। तो अवाम का ये कहना है कि जी पहले आप दूसरों को जो नसीहतें कर रहे हैं उस पर खुद अमल करें। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब कोरोना के केसेस में सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक हम देख रहे हैं कि इजाफा भी हो रहा है, या तो अपोजिशन के कि जी ये सब झूठ है, गलत है, कोरोना के केसेस में इजाफा नहीं हो रहा है। आज भी हम वहीं पे खड़े हैं जहां पर हम अगस्त में थे कि जब तमाम जगहों को और लोगों को इजाज़त मिली कि जी आप जाएं, दफातर भी जाएं, बाजार भी खुल गए, हम वहीं पे खड़े हैं और ये सब झूठ है, ड्रामा है, फरेब है। और अगर कोरोना इसी तरह से बढ़ रहा है तो फिर क्या पीडीएम के जलसे को मुलतवी करना ज़रूरी नहीं है? और साथ ही साथ हम ये भी शामिल कर लें कि अभी प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं देख रहा था कि कराची की न्यूज़ ये चल रही थी कि मुख्तलिफ अजला में लॉकडाउन लगा दिया गया है। सो कराची में गवर्नमेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, सिंध में गवर्नमेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो पीपल्स पार्टी खुद उन इलाकों में कि जहां पर इक़्तिदार में है वहां पर लॉकडाउन्स कर रही है, लेकिन जलसे के मामले को लेकर कहती है कि जी सब ठीक है, जलसे की इजाज़त दी जाए। वहां पर तो हज़ारों लाखों की तादाद में लोग शिरकत कर सकते हैं। आज के प्रोग्राम में बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले जी हमें लेना है मुख्तसर वक्फा। मुलाकात होगी वक्फे के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। प्रोग्राम में बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ हमें सबसे पहले हुक्मरान जमात PTI से ज्वाइन किया है उस्मान सईद बसर साहब ने। बसर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन किया है तैमूर तालपुर साहब ने। तैमूर साहब आपके बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन द शो टुनाइट। और PMLN से हमें ज्वाइन किया है चौधरी जाफर इकबाल साहब ने। चौधरी साहब आपके बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले चौधरी साहब आपकी तरफ आते हैं, फिर उसके बाद तैमूर साहब की तरफ जाएंगे। और बसर साहब, चूँकि अपोजिशन चाह रही है जलसा करना, तो जलसे के लिए अपोजिशन की राय जानना भी बहुत ज़रूरी है। तो चौधरी साहब, क्या आप नहीं समझते कि ये गैर जिम्मेदारी होगी पेशावर में जलसा करना कि जब कोरोना के केसेस में बहुत तेजी से इजाफा हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। यकीनन आपका ये फिक्रा और ये लफ्ज के क्या ये गैर जिम्मेदारी नहीं होगी। और अगर मैं इसी को थोड़ा सा रिवर्स ऑर्डर में पेश करूं कि पिछली लहर गुजरने के बाद आज के दिन तक हुकूमत वक्त ने, जो कि बिल्कुल नालायक भी हैं, ना समझ भी हैं और नए भी हैं, इन्होंने क्या इकदाम किए कि आमदा लहर के आने से पहले या अभी जो शुरू हुआ है सिलसिला, इससे पहले वेंटिलेटर्स का कितना इजाफा हुआ, मेरे मुल्क के अंदर मास्क कितना सस्ता हुआ, मेरे मुल्क के अंदर दवाई कितनी दस्तयाब हुई, मेरे मुल्क की वो फोर्स डॉक्टर्स और नर्सेज जो फ्रंट फुट पर लड़ रहे हैं, उनके लिए क्या किसी नए पैकेज का या किसी नई जो है ऐसी मराद का ऐलान किया गया? क्या उनके लिए अच्छे लिबास और अच्छे इक्विपमेंट उनके लिए मुहैया किए गए? क्या पहले से बढ़ के नए या ज्यादा हॉस्पिटल्स के अंदर आपने आइसोलेशन वार्ड कायम कर ली? और ये इस दौरान जो आपने लॉकडाउन रिलैक्स किया था, SOPs के ऊपर अमल कराना था, उसके ऊपर आपने कितना SOPs? तो आप इसलिए जलसा करना चाह रहे हैं हुकूमत को सजा देने के लिए, सबक सिखाने के लिए कि ये सब हुकूमत ने नहीं किया लिहाजा हम ये जलसा करेंगे? नहीं, हुकूमत को तो सबक सिखाना है और हुकूमत सीख रही है सबक, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता सीख रही है। जब एक दफा मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि अगर आप आसिम सलीम बाजवा साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा,
अगर आप उनकी गुजारिशात से मुतमिन हैं और आप समझते हैं करप्शन नहीं की तो उन्हें एक मेडल दे दीजिए। इस्तीफा तो आपने कबूल नहीं किया तो इस्तीफा कबूल हो गया, सीपैक से भी वो चले गए, तो इंशाल्लाह असरात तो इस तहरीक के आपको नजर आएंगे और आने भी चाहिए। तो सब जलसे से कोरोना नहीं फैलेगा? जी, अगर आज जो लाहौर के अंदर इतना बड़ा इज्तिमा था, हुकूमत नाकाम रही एसओपीज के ऊपर अमल कराने में, या कोई एक कंट्रीब्यूशन हुकूमत की बता दें आज के दिन में, या अभी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इनके जो वो ओवरसीज के हैं मुशीर, वो वहां पे जलसे कर रहे हैं, वो एक नशिस्त जिसका इंतखाब रह गया था वहां पे बहुत अमल दरामद करा लिया, वहां कोरोना नहीं फैलता। कोरोना बहुत समझदार है। अली अमीन गंडापुर साहब करें जलसा, या इधर स्वाद के करीब जो है वो इनके वजीर मवासलात जो हैं वो जलसा करें तो फिर कोरोना नहीं फैलता। वो तो बड़ा समझदार है। वजीर आजम साहब चले जाएं वहां पे आपके फैसलाबाद, वहां जाके चाहे आप मीडिया पे कवरेज ना दे के कितने लोग वजीर आजम को मिले, तब भी कोरोना नहीं फैलता। कोरोना को बहुत पता है कि उसने फैलना है तो ओपोजिशन के जलसे में फैलना है, हुकूमती किसी कार्रवाई के अंदर कोरोना नहीं फैलने लगा। ठीक, तैमूर तालपुर साहब आपकी तरफ आते हैं। आपकी हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ इलाकों में लॉकडाउन किया जा रहा है, ये कराची की ही बात है और अभी की ताज़ा सूरत हाल है, और दूसरी तरफ आप पीडीएम का हिस्सा होते हुए जलसे के भी ख्वाहिशमंद हैं। जी तैमूर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। मेरे ख्याल से बात तो बहुत खुल के मेरे भाई ने, जाफर साहब ने आपको बताई है, पर जहाँ तक कराची की बात है उसमें बिल्कुल यहाँ पे लॉकडाउन है। जहाँ जहाँ पर लग रहा है जिन डिस्ट्रिक्ट्स में स्मार्ट लॉकडाउन की जरूरत है, हम स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गए हैं, और कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में हम माइक्रो लॉकडाउन की तरफ गए हैं, जिसमें हम डिस्ट्रिक्ट के बजाय सिर्फ जो गलियां हैं या कोई मोहल्ला है या कोई यूनियन काउंसिल है उसको लॉकडाउन में लाएंगे। तो बिल्कुल हम जिस तरह से सिंध हुकूमत काम कर रही है, अगर उसी तरह से केपीके की हुकूमत काम करना गवारा करेगी तो मेरे ख्याल से ये मसला सारा हल हो जाएगा। आपने देखा था जो कराची का जलसा था उसमें मेरी अपनी ड्यूटी भी गेट पर ही लगी हुई थी। हमने लाखों मास्क बांटे वहां पर। हमने जो जो लोग एंटर हो रहे थे उन सबका वो सैनिटाइज किया, उन सबको अंदर भेजने से पहले। तो अगर थोड़ी बहुत तकलीफ करे और अपनी जिम्मेदारी केपीके की हुकूमत भी कबूल करे तो मेरे ख्याल से हल हो जाएगा मसला। बात दुगरे निजाम की है। एक तरफ खान साहब 10 तारीख को कहते हैं कि जी हमें लॉकडाउन की तरफ जाना चाहिए या फिर कम से कम जल्द से जुलूस बंद कर देने चाहिए, तो वो उसके अगले दिन 11 तारीख को भी जलसा कर लेते हैं। कल मेरे ख्याल से आपके जो केपीके के हेल्थ मिनिस्टर हैं उनका जलसा चल रहा था, और जुल्फी बुखारी साहब भी बड़ा दिल खोल के जलसे कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से कोरोना को जरा आप लोगों ने इम्प्रूव कर दिया है। अब मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी और पीएमएल को असर कर सकती है। पीटीआई वालों को शायद आपने वैक्सीन दे दी है तो उनके जलसों में कोरोना नहीं फैलेगी, हमारे जलसों में कोरोना फैलेगी। तो ये दूसरा मयार यहाँ पे नहीं चलेगा। इस तरह से हमारा उल्लू बना के नहीं रोक सकते हैं। मुझे पता है कि हुकूमत बहुत डरी हुई है, खान साहब की टांगे कांप रही हैं, इन्हीं डर और खौफ में हमें धमकियां मिल रही हैं। अपने दाढ़ी पे हाथ रख के कहते हैं मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा, नैब मेरे साथ है, एफआईए मेरे साथ है। तो सब जाहिर हो जाता है इनकी बातों से, इनके बात करने के स्टाइल से, इनके लहजे से कि क्या गुजर रही है। और मेरे ख्याल से खान साहब को ये शायद यकीन हो गया है कि अगर यही इसी तरह से पीडीएम के जलसे चलते रहे तो शायद दिसंबर, जनवरी या फरवरी ये हुकूमत शायद ना देख सके। ठीक, तैमूर तालपुर साहब आपके उठाए गए पॉइंट्स पर बसरा साहब बड़े वैलिड पॉइंट्स हैं, जैसे कि भी तैमूर साहब ने कहा, और मुझे ये वैलिड पॉइंट क्यों कहना पड़ा, ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल करना पड़ा, उसकी तरफ मैं जब आपको क्वेश्चन फाइनली पुट करूँगा तो आई एक्सप्लेन इट टू यू। एक तो उन्होंने कहा कि जी दोहरा मयार है, फिर उन्होंने बताया कि हमने कराची के जलसे में किस तरह से लोगों में मास्क बांटे, उनको सैनिटाइज भी किया, फिर जलसा गाह में गए, और फिर चौधरी जाफर इकबाल साहब ने जो पॉइंट उठाया था उसका तो मेरे पास भी जवाब नहीं है, जिस पर मैंने कहा कि वैलिड ये एतराज़ात हैं, और वो आज का इज्तिमा था मीनार पाकिस्तान का। इसका कोई आपके पास जवाब है कि आप एक तरफ पीडीएम को मना कर रहे हैं और फिर जुल्फी बुखारी की भी उन्होंने बात की कि उन्होंने भी वहाँ पर अभी एक नशिस्त पर जो हल्का इलेक्शन होने हैं जीबी में, वहाँ पे भी वो जलसे वगैरह कर रहे हैं। तो आपके पास इसकी क्या एक्सप्लेनेशन है? जो आज इज्तिमा हुआ वो आपने होने दिया और फिर दूसरी तरफ आप कह रहे हैं जी जलसे ना करें, वो इज्तिमा गलत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली भाई आपका बहुत शुक्रिया। अब ज़रा ऑन लाइटर नोट मैं सिर्फ आपसे गुजारिश करूँगा, मेरे जाफ़र भाई तो हमारे भाई हैं, तालपुर साहब भी इज़ अ वेरी यंग एंड एनर्जेटिक गाय।
آپ پی ڈی ایم سے ایک آدمی کو لیا کریں نا جی. دونوں الگ الگ پارٹیز ہیں اور آپ کی جماعت تو خود یہ کہتی ہے کہ اکٹھے نہیں ہیں. یہ آپ کی جماعت ایک طرف خود یہ کہتی ہے کہ اکٹھے نہیں ہیں. 11 کو لیا کریں, پھر 11 کو لیا کریں. اچھا پھر اس طرح کریں کہ 11 سے 11 کو لیا کریں نا. آپ دیکھیے کہ یہ ریلے ریس شروع ہوئی ہے, یعنی کہ تالپور صاحب نے کہا کہ جو جعفر اقبال نے کہا وہ ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں جو انہوں نے کہا وہ ٹھیک ہے. تو میرا مطلب ہے کہ آپ پی ڈی ایم کا اگر ایک ہی سپوکس پرسن لے لیا کریں, اس سے یہ ہوگا. اچھا جی, اچھا اب یہ ہے کہ آج آپ نے بڑا ہی سینسٹیو اور بڑا امپورٹنٹ قسم کا جو سبجیکٹ ہے اس کو چنا ہے. دیکھیے اس ملک کے اندر ہی نہیں پوری دنیا کے اندر کرونا کا مسئلہ چل رہا ہے. ہم نے ایز اے گورنمنٹ جو ہے پرائم منسٹر کے 3 جلسے کرونا کی وجہ سے کینسل کیے ہیں. کون کون سے؟ گجرانوالہ میں جلسہ تھا, حافظ آباد کے جلسے کے بعد, حافظ آباد کے جلسے میں جب پرائم منسٹر آئے ہیں تو چائے کے کپ پہ بیٹھے انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا آخری جلسہ ہے. کرونا کے جو ہیں ایس او پیز وہ این سی او سی میں جو ہیں وہ ڈسکس ہوئے ہیں. اچھا تو وہ جی ضرور. جعفر بھائی اگر میں بولوں میری باری پہ, آپ بولیں آپ کی باری پہ, تو کیونکہ ہم تو ہمیشہ آپ کے ساتھ اس طرح ہی کرتے ہیں تو ہم نے کینسل کر دیا. آج دیکھیے کہ کیا مزہ کا خیز صورتحال ہے. یعنی کہ اگر آپ نے بختاور کی منگنی میں جانا ہے تو کرونا ٹیسٹ کروا کے آئیے, کیونکہ وہاں پہ پاکستان کی ایلیٹ ہے بھائی. پاکستان کے مستقبل کی خدا نخواستہ حکمران وہاں چلے جائیں گے نا, کہیں کرونا نہ ہو جائے ان کو. وہاں جانا ہے تو ٹیسٹ کروا کے جائیے, لیکن اگر پشاور جلسے میں جانا ہے تو جائیے, سب کو لے کے جائیے. نہیں وہ کہہ رہے ہیں آپ جب تقریب کوئی کریں تو آپ کو کیا اسپیشل کوئی ویکسین مل گئی ہے؟ نہیں آپ سن لیے علی بھائی, کوئی ایک بھی تقریب ان دنوں میں جب سے یہ ساری ایس او پیز آ گئی ہیں, جب سے آپ کی گیدرنگ کے اوپر منع کیا گیا ہے, نہیں کی جا رہی ہیں. پرائم منسٹر نے جی بھی گلگت بلتستان اگر آپ سر کنٹینیوسلی بولتے رہیں گے حضور تو ہلکی ہلکی بیچ میں آپ کو جو ہے نا وہ لقمے دے رہے ہیں. اچھا دیکھیے گلگت بلتستان کے اندر الیکشن چل رہا ہے, وہاں پہ تمام پارٹیز گئی ہیں, وہاں پہ آپ نے الیکشن کیمپین کی ہے وہاں پہ جا کے. وہاں پہ ابھی تک آپ کی جو ایس او پیز ہیں اس کے لیے کوئی بھی کال نہیں دی گئی ہے. وہاں پہ کرونا کے کیسز کا کوئی بھی آمد نہیں ہے. پاکستان کے جن حصوں میں ہے اس میں پشاور میں کیونکہ یہ تو ابھی جائیں گے جلسہ کرنے کے لیے, میں 3 دن پہلے پشاور گیا ہوا تھا. آپ یقین مانیے کہ یہ میں نے اپنی آنکھوں سے منظر دیکھا ہے کہ ایک طرف جلسے کی تیاریوں کی فلیکسز کی گاڑیاں جا رہی ہیں اور اس کے سٹیج کی تیاری کی گاڑیاں جا رہی ہیں, دوسری طرف آپ دیکھیے کہ وہاں پہ ایمبولنسز جا رہی ہیں. اور شہر کے کچھ منتظمین نے جو آپ کے ایڈمنسٹریشن میں ہیں انہوں نے مجھے کہا کہ یہ دیکھیے کہ یہ ایک ظلم ہے کہ جو اس میں سیاست کے نام پہ روا ہے. دیکھیے آپ صرف اپنی چوری, لیکن جو یہ بات میں نے آپ کو آخر میں سوال جب پٹ کیا تھا تو آخری سوال کا حصہ یہ تھا کہ جو چودھری جعفر اقبال صاحب, سر وہ بی آر ٹی کی طرف ہم آئیں گے, کہ جو آج لاہور میں مینار پاکستان پر ایک تاریخی اجتماع ہوا, اتنا بڑا اجتماع مینار پاکستان پہ کم از کم میں نے تو نہیں دیکھا, آپ نے اس کی اجازت دے دی اور وہ ہوا, اور وہاں پر بھی ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں ہوا, اور دوسری طرف آپ پی ڈی ایم کے جلسے کو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے, پشاور میں نہیں ہونا چاہیے اور اس سے کرونا پھیلے گا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایک ناگہانی وفات ہوئی ہے خادم حسین رضوی صاحب کی, اور ان کے پاکستان کے اندر کروڑوں چاہنے والے ہیں, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے سب سے مضبوط آواز پچھلے جو 15-20 سال میں نے سنی ہے انہوں نے اٹھائی ہے. ان کی اس ناگہانی وفات کے اوپر یہ کوئی پری پلان تو نہیں تھا, وہ کہہ کے تو نہیں گئے جب میں وفات پا جاؤں تو میرا مینار پاکستان پہ جلسہ رکھیے گا اور سب لوگ وہاں پہ آئیے گا. وہاں پہ آپ ہمارے ایک ریچولز ہیں یہاں پہ اس سوسائٹی میں ان کو روک نہیں سکتے, لیکن یہ تو ذمہ دار سیاسی پارٹیاں ہیں اور یہ تو بدقسمتی پاکستان کے حکمران بھی رہے ہیں. تو یہ اوائڈیبل ہے, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں, یہ اوائڈیبل نہیں ہے, بلکہ یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ جو ابھی کر رہے ہیں نا جی, دیکھیے علی بھائی, یہ نہیں کہ ہم کسی کو سیاست کو پیچھے رکھ دیں, یہ سراسر ایک ضد. اب مجھے یہ بتائیے, چلے جعفر بھائی سے یہ ان کو پتہ ہے سارا جلسے کرنے سے کیا ہوگا, معصوم لوگوں کی زندگی کو آپ رسک پہ لے کے آ رہے ہیں, کرونا کے اندر جو پھیلاؤ ہے اس کے اندر مددگار بنیں گے. آپ نے کس سے ضد لگائی ہوئی ہے؟ پاکستان کے لوگوں سے ضد لگائی ہوئی نا آپ نے. آپ مجھے بتائیے کہ جب آپ جلسے کریں گے یہاں پہ آئیں گے, اگر آپ رک جائیں گے فرض کریں, یہ تو آپ کو بھی بیہائنڈ دا کیمرہ پتا ہے. فوری طور پہ یہ کہیں گے کہ آج زلفی بخاری بھی نہ کرتے جی بی میں. آپ مجھے دکھائیے کدھر انہوں نے کیے ہیں جلسے. چودھری جعفر اقبال صاحب نے خود چودھری صاحب کو کہیں کہ ہمیں اس کو کلپ ذرا سینڈ کر دینا جی. کہاں پہ جی چودھری صاحب نہیں ہوا جلسہ کیا؟ بالکل کرتا ہوں, مجھے بتائیں. میں چودھری صاحب کے پاس میرا نمبر ہے, چودھری صاحب کے پاس میرا پرسنل نمبر ہے, کہیں فوری طور پہ مجھے سینڈ کریں. آپ کہتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. سنیے میں کیا کہہ رہا ہوں,
جی بی سمیت پاکستان کے وہ علاقے جو ابھی تک آپ کی جو کرونا کی اس معاملات کی لپیٹ میں نہیں ہیں، وہاں پہ کوئی بھی وارننگ ایشو نہیں کی گئی ہیں. اگر آپ مجھے آپ کے پروگرام کے توسط سے کوئی مجھے یہ دکھا دے کہ وہاں پہ کوئی وارننگز ایشو ہیں، ایس او پیز کا مسئلہ ہے اور جلسے ہو رہے ہیں، بالکل ہم کہتے ہیں جی ہم ان کو واپس بلائیں گے. لیکن دیکھیے پشاور جیسے شہر کے اندر، ان بڑے شہروں کے اندر جب کرونا کا مسئلہ اور افرید پچھلے سال اسی وقت یہ پارٹیاں ان کے سربراہ ہاتھ جوڑ کہہ رہے تھے اور جی اب یہ خدا کا واسطہ لاک ڈاؤن کر دیں، اور اللہ کا شکر یہ ہے کہ تالپور صاحب نے آج کہا کہ سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف ہم جا رہے ہیں. یعنی کہ تب یہ کہتے ہیں کہ سمارٹ لاک ڈاؤن دنیا میں زہر ہے، یہ تو کرونا کے پھیلاؤ کا باعث ہے. سمارٹ لاک ڈاؤن دنیا میں چیز ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، we'll take the discussion forward from there. ایک بریک لینی ہے جی. اور ابھی آپ نے جو بات جو پوائنٹ ریز کیا ہے اسی سے ہم بات کو آگے بڑھائیں گے کہ کیا یہ اپوزیشن کی صرف ضد ہے، کیونکہ ابھی جو آخر میں کوٹ کیا ہے بسرا صاحب نے کہ جب شروع میں کرونا آیا تو اپوزیشن کا یہی کہنا تھا ہاتھ جوڑ کے کہ جی لاک ڈاؤن لگائیں، مکمل لاک ڈاؤن لگائیں اور لوگوں کی زندگیوں کو بچایا جائے. اور اب جلسے کر رہے ہیں تو جلسوں میں کیا لوگوں کی زندگیاں کیا اب ایٹ سٹیک نہیں ہیں؟ اس پہ بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر. چودھری جعفر اقبال صاحب، وقفے پہ جاتے ہوئے ضد کی بات ہو رہی تھی، تو کیا یہ آپ کی اور آپ کی جماعت کی اور آپ کے اتحادیوں کی ضد نہیں ہے کہ جب آپ خود کرونا کے آغاز میں ہاتھ جوڑ کر یہ کہتے رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن لگائیے، لوگوں کو ان کی زندگیوں کو بچائیے، اور اب آپ جب جلسہ کریں گے تو اتنی بڑی تعداد میں لوگ شریک ہوں گے تو معاملات تو خراب ہوں گے؟ ایک تو پہلے آپ نے وہ کہا بسر صاحب نے کہ حافظ آباد والے جلسے کے اندر طے ہوا تھا. حافظ آباد والے جلسے میں لوگوں کو کیسے لایا گیا، وہ ویڈیوز بھی ہوئی، کتنے لوگ تھے، کتنا کامیاب جلسہ تھا، یہ ایک الگ بحث ہے، اور کیوں جلسے باقی جو ہیں وہ ملتوی کیے گئے. اور دوسری طرف میں ذرا ہٹ کے ذرا اس چیز سے کہ ہم ایک دوسرے کے وہ کیا کر رہے ہیں اور مجھے کیا کرنا چاہیے، میری ذاتی رائے ہے اور میں اس سے پہلے کو 10 دفعہ دے چکا ہوں بہت سارے وزراء کو بھی. بسرا صاحب بھی شاید اگر وزیر اعلیٰ اور کسی سینئر وزیر کے ذریعے بات عمران خان صاحب تک پہنچائیں کہ جب ملک کے اندر کوئی آفت آتی ہے، کوئی ناگہانی صورت ہوتی ہے اور جس میں آپ کو تمام مکاتب فکر کو یا تمام پولیٹیکل ایفیلیشنز رکھنے والے ہیں سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، تو آپ اسے جو ہے اس کے اوپر کنسنسس ڈیولپ کرتے ہیں، مشترکہ سوچ ڈیولپ کرتے ہیں. اب چاہیے یہ تھا کہ آج سے 10-15 دن 20 دن پہلے عمران خان صاحب یہ زحمت کرتے اور وہ اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھتے، اور وزیر اعظم سمجھنے کے بعد پارلیمان کے اندر موجود تمام جماعتوں کو اکٹھا کرتے، وہاں بیٹھتے تمام پارلیمانی رہنماؤں کو لے کر، ایک تو انہیں یہ بتاتے کہ جی سیکنڈ لہر جو آ رہی ہے اس کے بارے میں کیلکولیشنز کیا کہتی ہیں. دوسرے نمبر پہ وہ جو انہوں نے تیاریاں کی ہیں اس دوران کہ کتنا انہوں نے اپنا جو ہے وہ سسٹم کو انہانس کیا گورنمنٹ کے، وہ بھی رکھتے، اور ساتھ یہ گزارش کرتے کہ آئیے مل بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ ہم نے اگلے 6-7 ماہ اس ملک کے اندر کیسے گزارنے ہیں. کیونکہ اکیلی حکومت کو فیصلہ کرے اور اسے سارے اسی طرح مینو ان تسلیم کریں، میری بطور پولیٹیکل ورکر میری ٹھیک ہے چوہدری صاحب، میری سوچ میں لگ یہ رہا ہے کہ آپ کل جلسہ کر کے رہیں گے، کیونکہ ابھی یہ بریکنگ نیوز چل رہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ آج رات کو پشاور کے لیے روانہ ہو رہی ہیں پی ڈی ایم کے جلسے کے لیے. دیکھیں میں جو بات کر رہا ہوں جس کو آپ جلسہ تو کل ہو رہا ہے اور کل ہوگا، اگر آج لاہور میں یا اس سے پہلے ابھی بسرا صاحب خادم رضوی صاحب اللہ انہیں غریق رحمت کرے ان کے موقف کے اوپر بات کر رہے تھے جی انہوں نے کس طرح سے ملک بھر میں جو ہے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اٹھایا اور اس کی حفاظت، اور اس کے لیے ہر مسلمان میرے سمیت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا اس کے اوپر بالکل یکسو ہے. تو بسرا صاحب سے لگے ہاتھ یہ بھی پوچھ لیں کہ لیاقت باغ سے فیض آباد چوک پہنچنے تک انہی خادم رضوی صاحب اور ان کے ساتھ جانے والے احباب کے ساتھ آپ نے کیا سلوک کیا تھا، اگر آپ آج یہ کہہ رہے ہیں. جلسہ کل والا ہو رہا ہے، میں اس سے الگ ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں اور پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم قومی اسمبلی اور سینٹ میں بیٹھے سارے رہنماؤں کو ساتھ ملائیں اور حکومتی پالیسی. چلیں چودھری صاحب یہ بتا دیں کہ کیا آپ کی ذاتی رائے میں اتنی بڑی تعداد میں، اپنی ذاتی رائے میں بتا دیجئے کہ اتنی بڑی تعداد میں جب لوگ جمع ہوں گے تو کیا کرونا نہیں پھیلے گا؟ دیکھیں میں کل اور آج اپنے حلقے کے اندر ہوں اور بہت بڑے اجتماعات وہ فوتگی کے ہوں، شادی کے ہوں، سارے کہیں شریک ہوا ہوں، اور کہیں کوئی حکومتی ہدایات نہیں، کوئی ایس او پیز نہیں. بازار میرے شہر لالا مسا اور ڈنگا کے اندر وہاں پہ کوئی ایسا انتظام نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں.
हुकूमत को अगर एक सिर्फ मेरा जलसा नजर आ रहा है, मेरा इकट्ठा होना नजर आ रहा है, बाकी को कोई चीज नहीं सर, आपकी जाती राय में क्या जलसे से इतनी बड़ी तादाद में लोगों के शरीक होने से कोरोना फैलेगा या नहीं? बिल्कुल नहीं फैलेगा। इससे पहले सवात में जलसा हुआ, इससे पहले मानसहरा में जलसा हुआ, तो लिहाजा इससे जलसों पहले से नहीं गिलगित बल्तिस्तान और बसरा साहब कह चुके। ठीक है तैमूर साहब, जलसे से कोरोना नहीं फैलेगा, ये चौधरी जाफर इकबाल आपकी इत्तेहादी कह रहे हैं, आपकी क्या राय है? जी जी तैमूर साहब, ये सर सबसे पहले तो जरा देखें ये कवरेज है आज की जो जुल्फी बुखारी साहब ने किया था, वो ताकि बसरा साहब को पता चल जाए। जी, जहां तक रही बात जलसे की, तो इंशाअल्लाह ताला अगर केपी के हुकूमत ने अपना फर्ज पूरा किया, जिस तरह से हमने कराची में किया था, मास्क बांटें, सैनिटाइजर जरा दिल खोल के इस्तेमाल करवाएं, हेल्थ की टीमों को लगाएं काम कर, तो इंशाल्लाह नहीं बढ़ना चाहिए। और उसके साथ साथ अगर इनसे नहीं भी हुआ तो हम कोशिश करेंगे पीडीएम खुद इंशाल्लाह ताला मास्क और सैनिटाइजर्स का बंदोबस्त करे ताकि कम से कम फैले। तैमूर साहब, इस तरह फिर आप कराची में भी ये लॉकडाउन ना लगाइए, लोगों को मास्क दीजिए, उनको सैनिटाइजर्स दीजिए और उनसे बस ये कहिए कि एक दूसरे से फासले पर रहें, तो मामलात को चलने दें, वहां पे फिर लॉकडाउन ना लगाएं। देखिए, हमने भी कोई हर जगह लॉकडाउन नहीं लगा दिया, हम एरियाज स्पेसिफाई करें जहां पर टेस्ट की रिजल्ट ज्यादा आ रही हैं, पॉजिटिव आ रही हैं, वहां पर हम करें। उसके अलावा हम तो यही करें, हमने हर जगह पे, मैं खुद मेरे ख्याल से 4 या 5 मार्केट्स घूम चुका हूँ अलग अलग निजी चैनल्स के साथ, उनको जाके मैंने देखा है, मास्क पहने हुए देखा है, जिन नहीं पहना उनको हमने फाइन किया है, हमने दुकानों को सील किया है, तो हम अपना काम कर रहे हैं। वही तो मैं कह रहा हूँ, अगर कराची की तरह काम करे केपी की हुकूमत तो इतना इशू नहीं होगा जितना ये क्रिएट कर रहे हैं। पर अब देखिए, आपके सामने बात तो क्लियर होगी ना, खान साहब जलसे करे तो वेरी गुड, हम जलसे करें तो जी कोरोना फैल जाएगा, इस तरह दुगना मयार नहीं चला सकते लोग। पॉइंट टेकन सर। बसरा साहब, सबसे पहले तो अभी चौधरी जाफर इकबाल साहब ने भी और तैमूर साहब ने भी, दोनों ने जुल्फी बुखारी साहब की बात की है कि जी जुल्फी बुखारी साहब ने आज गिलगित बल्तिस्तान में एक नशिस्त जिस पर इंतखाब होना है वहाँ पर जलसा किया है, तो जुल्फी बुखारी साहब हैं कहाँ? जीबी में हैं, कहाँ हैं? सबसे पहले तो मेरे दोनों भाई हैं, मैं ये इनसे गुजारिश ये करूँगा कि फेसबुक कम देखा करें, और फेसबुक के अलावा भी जो ट्विटर के ऊपर भी आप नेशनल स्टेचर के लीडर हैं दोनों के दोनों, आप कोई ऐसे थोड़ी हैं मोहल्लों में काउंसिलर के इलेक्शन लड़ते हैं या आपने जो भी कह दिया। अब मैं देखिए, मुझे अफसोस है कि जो एक व्हाट्सएप ग्रुप, आप समझते हैं ना जी हाँ, व्हाट्सएप मेंटालिटी टेलीविजन पे चल रही है, जो जाफर इकबाल साहब ने तस्वीर भेजी, अच्छा जो मेरी भाईजान सुन लें फरियाल सॉरी तालपुर साहब, मुझे सुन लें, जो जाफर इकबाल ने मुझे तस्वीर भेजी, वही तस्वीर उसकी फुटेज जो है वो पीपल्स पार्टी वाले दिखा रहे हैं। और इनकी नाकसुल अक्ल पे मैं क्या कहूँ, मेरे पास जुल्फी बुखारी, सर सुन लीजिए भाईजान, सुन लीजिए, जुल्फी बुखारी साहब से अभी के अभी मैंने टेलीफोन के ऊपर बात की है, जिसकी गवाही जो है वो अली भाई देंगे। उन्होंने कहा है कि वो गिलगित बल्तिस्तान से 4 दिन हो गए वापस आ गए हुए हैं जी। वो मैंने मैसेज पढ़ा भी है, मुझे बसरा साहब ने अपना फोन दिखाया। बैठ के लोगों को डिसरे मत किया करें, झूठ मत फैलाया करें। आप पार्लियामेंट समझते हैं, आप सुनिए, आप पार्लियामेंट में आप झूठ बोलते हैं, टेलीविजन पे आप झूठ बोलते हैं, अखबारों में आप झूठ बोलते हैं, कोर्ट्स में आप झूठ बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट में आप गलत बयानी करते हैं, लोगों को बहला फुसला के। आप मुझे बताएं, जुल्फी बुखारी की जाली जी सारी वीडियोस शेयर करके आप किसको बेवकूफ बना रहे हैं? पाकिस्तान के लोगों पर रहम करें, हमें आपकी मेंटालिटी का पता है। जाली ट्रस्टी आप बनाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में कैलिबरी फॉन्ट वाले आप हैं, अब जुल्फी बुखारी की जाली वीडियोस बनाना शुरू कर दी आप लोगों ने। ओ भाई 4 दिन हो गए हैं वो वहां पे नहीं है, ही इज नॉट इन जीबी, और दोबारा टेलीविजन पे बैठ किस तरह ना कहें। ठीक, इस पे जरा एक मिनट जाफर इकबाल साहब की इनपुट ले लें, फिर वापस आते हैं। नहीं, सिर्फ इस बात पे एक इनपुट लेके वापस जी। जाफर इकबाल साहब, ये जुल्फी बुखारी साहब वाली बात पर इनपुट अपनी दे दीजिए। मैंने वो मैसेज अभी खुद पढ़ा है, मुझे बसरा साहब ने दिखाया, जिस पर जुल्फी बुखारी साहब का कहना है कि हम इस्लामाबाद, उन्होंने अपने ट्विटर पे किया। दूसरा, मैंने बसरा साहब को एक और तस्वीर भेजी है जो जुल्फी बुखारी साहब ने खुद अपने ट्विटर पे लगाई हुई है। हुजूर ये देखें, जुल्फी बुखारी साहब ने करंटली अपनी लोकेशन सेंड किया है कि वो वहां पे नहीं है। खुदा के लिए गलत बयानी न किया करें। आप दोनों पीपल्स पार्टी वाले भी ये लाइव लोकेशन उस बंदे ने सेंड कर दी है, 4 दिन हो गए वहां पे नहीं है वो। आप देखिए, आप लोगों के पास
جھوٹ کے علاوہ بیچنے کو کچھ نہیں ہے. آپ سینئر لوگ ہیں, آپ کا ایک بندہ وہاں پہ جو ہے وہ جلسے کر رہا ہے, وہ اسلام آباد بیٹھا ہوا ہے, 4 دن ہو گئے جی بی سے آ گیا ہوا ہے. اپنی عمر کا خیال کریں, اپنی عمر کا خیال کریں, اپنی پارٹی پوزیشن کا خیال کریں. لیکن کیا کریں, انفارچونیٹلی جیسے لیڈر ہیں ویسے آپ ہیں. لیڈر پارلیمان میں جھوٹ بولتے ہیں, آپ ٹیلی ویژن پہ جھوٹ بولتے ہیں. اور ٹویٹر کون سا حوالہ ہے بھائی جان کہ میں نے ٹویٹر پہ دیکھ لیا؟ ٹویٹر پہ لوگ اپڈیٹ کرتے ہیں 4-4 5-5 دن پرانی بات. خیر ہے نہیں, یہ پتہ چل گیا کہ آپ دونوں نے غلط بیان کی تھی, اس کے اوپر آپ کو معافی مانگنی چاہیے. اور ظلم جھوٹ کرانے پر آپ کو معافی مانگنی چاہیے کہ ایک شخص مطلب کہ اسلام آباد بیٹھا ہوا ہے, آپ کہہ رہے ہیں وہاں پہ جلسے کر رہا ہے. یعنی کہ دیکھیے جی جعفر اقبال صاحب, جی جعفر اقبال صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں واپس, پھر تیمور طالپور صاحب کی کئی بھی بات. سر ایک بات, میرا لاجک لے لیں, جی مکمل کریں. میری صرف گزارش یہ ہے کہ زلفی بخاری کے گلگت بلتستان میں ہونے کا جھوٹ پھیلا کے لوگوں کو پشاور مت بلائیے. ہم ریسپانسبل گورنمنٹ ہے, ہمارا کوئی آدمی بھی وہاں پہ وائلیٹ نہیں کر رہا ہے. ہم ایس او پیز کے ساتھ چل رہے ہیں. پرائم منسٹر نے اپنے جلسے ملتوی کیے ہیں. ویسے یہ زلفی بخاری صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ کی بات ہو رہی تھی. جعفر اقبال صاحب ٹویٹر اکاؤنٹ کی کیا بات آپ کریں, کیونکہ میں نے ساتھ سے زلفی بخاری صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ کھولا ہے, آپ اس پر کیا کہہ رہے تھے؟ میں 2 باتیں کرنا چاہوں گا. ایک تو ابھی تھوڑی دیر پہلے فرما رہے تھے کہ جی گلگت بلتستان میں کوئی پابندی نہیں ہے. ابھی جب پتا چلا تو آپ بالکل بسرا صاحب الٹ باتیں کر رہے ہیں. نہیں جعفر اقبال صاحب, مجھے بڑا افسوس ہوا. I had a very high respect for you. آپ نے تصویر بھیجی ہے کہ زلفی بخاری وہاں جلسے کر رہا ہے, which is fake, which is lying. طالپور صاحب وہاں پہ ویڈیو شیئر کر رہے ہیں which is against a lie, a blatant lie on the television. آپ کو اس پہ معافی مانگنی چاہیے. سنیں گے میری؟ جی جعفر اقبال صاحب, جی جعفر صاحب پلیز. بسرا صاحب, میں نے ایک دوسری تصویر آپ کو بھیجی, زلفی بخاری صاحب نے کل خود لگائی ہے 1 دن پہلے, جس میں 20 لوگوں کی لائن کھڑی ہے, کوئی فاصلہ نہیں ہے, کوئی ماسک نہیں ہے. حضور ابھی بات کریں, زلفی بخاری کی تصویروں پہ چلے گئے آپ مجھے بتائیں کہ آپ وہاں پہ ایس او پی کے خلاف جلسے کر رہے ہیں. اس تصویر کی بات کر رہے ہیں 10 بندے اس پہ, اس کا کیا جلسے کا, اگر آپ کے وزیر کو خطرہ نہیں ہے, چلیں آپ ان سے ایکسکیوز کروائیں. وزیر ایک پروگرام میں ہے, آفیشیل پروگرام ہے. جعفر بھائی بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایکسکیوز کر لیجئے کہ مجھے وہ تصویر کسی نے غلطی سے بھیجی تھی, اور ایسے صحافی نے بھیجی جو شام کے بعد اپنی صحیح سٹیٹ آف مائنڈ میں نہیں ہوتا. سارا ٹویٹر صحافیوں سے جو چند ایک جمکٹا ہے جو پرائم منسٹر عمران خان کے بکس میں مرے جا رہا ہے, وہ جعلی تصویریں شیئر کرتے ہیں, اور آپ اسے کریڈیبل آدمی ٹیلی ویژن کو شیئر کر کے اپنی کریڈیبلٹی کو زیرو کر رہے ہیں. خدا کے لیے جعفر بھائی, تیمور صاحب کی کئی بھی بات, جس طرح کراچی کے جلسہ ہوا اور وہاں پہ ماسک اور لوگوں کو سینیٹائزر, تو آپ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ بھی ذرا, آپ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ذرا ایکٹیو ہو جائے. انہوں نے کہا کہ سینیٹائزرز دیں, لوگوں کو ماسک دیں, تو جلسہ ہو سکتا ہے. علی بھائی مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے, یہ اپنی چوری بچانے کے لیے ایک پبلک پریشر کریٹ کر رہے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں کہ وزیر اعظم ان کے سامنے جھکنے والے نہیں ہیں, لیکن خدا کے لیے پاکستان کے لوگوں پر رحم کرو. اگر بختاور کی منگنی میں جاتے ہوئے کرونا ٹیسٹ لازمی ہے تو جلسوں میں آتے ہو جاتے ہوئے کرونا ٹیسٹ. عوام یہ پوچھتی ہے آپ حکومت ہے جلسہ ہونے دیں گے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مورل رسپانسبلٹی ان کو نہیں کرنا چاہیے. نہیں, آپ بطور حکومت آپ کیا کریں گے؟ آپ کی بھی رسپانسبلٹی ہے, عوام آپ سے پوچھے گی کہ جی آپ کے پاس اقتدار ہے, کنٹرول آپ کا ہے, آپ جلسہ ہونے دیں گے؟ دیکھیے ابھی تک تو گورنمنٹ کے اوپر یہ فیصلہ اس سطح پہ نہیں ہوا کہ ان کو بزور بازو روکا جائے گورنمنٹ کا, لیکن اگر یہ جلسہ کریں گے جیسے مانسرا میں جو مریم صفدر روان کر کے آئی ہیں, اور اس کے بعد وہاں پہ ایک جو ہیلتھ کا کرائسس کریٹ ہو گیا ہے. آج آپ مانسرا اپنے لے نمائندہ خصوصی کو اس سے بات کریں اور ان سے پوچھئے کہ کیا وہاں پہ کرونا کی سرج نہیں آئی ہے. پاکستان کے یعنی کہ جس ماڑے بندے پر آپ کا زور چلتا ہے اس پہ چلا لیتے ہیں, جس پہ نہیں چلتا اس کے اوپر بس یہی کرتے ہیں. پاکستان کے سب سے بڑے پیسہ لوٹنے والے لوگ ماڑے آدمی ہیں. خدا کے لیے یہ جعفر اقبال شریف آدمی ہے, میں کہہ رہا ہوں ان پر آپ زور نہیں چلا پا رہے نا. جعفر اقبال شریف آدمی ہے, خاندانی آدمی ہے, لیکن جن کی آ کے ریپرزنٹیشن کرتے ہیں خدا کے لیے وہ شریف آدمی ہیں. جی تیمور طالپور صاحب, یہ آپ کی طرف پوائنٹ آتے ہوئے یہ جو ابھی منگنی کی تقریب ہونی ہے اس کا بار بار ریفرنس دے رہے ہیں. بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی منگنی کی تقریب میں کوئی آئے تو اس کو اپنے آپ کو پہلے سے کرونا کا ٹیسٹ کروا کر وہ ٹیسٹ کی رپورٹ بھی ساتھ لانی ہوگی, نہیں تو وہ نہ آئے, اور ایک عام آدمی جلسے میں جائے تو وہ ٹھیک ہے. یہ بڑے دکھ کی بات ہے. کسی ذاتی فنکشن پر تنقید کرنے کی میرے خیال سے ضرورت تو نہیں تھی بسرا صاحب کو, پر انہوں نے کر دی تو کوئی ایشو نہیں ہے. سیکنڈلی, مجھے کوئی نہیں کہا گیا کہ آپ کون سا ٹیسٹ کروا کے ہیں یا آپ ٹیسٹ نہ کروا کے ہیں. جس کو دعوت ہے وہ جا سکتا ہے. اگر اب باندھا خود آدمی رسپانسبل ہوگا, وہ کرانا چاہے گا تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. پر یہ غلط قسم کی باتیں پھیلانا بہت ہی غلط بات ہے کہ کوئی ایسا شرط ہے. کوئی ایسا شرط نہیں ہے.
किसी को कोई टेस्ट नहीं कराना है, कोई करा के आएगा तो उसकी अपनी मर्जी होगी। तो ये बड़ी एक गलत बात की है, इस पे तो मेरे से बात भी नहीं करनी चाहिए। किसी की जाती लाइफ पे आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं और कोई चीज आपको है नहीं क्रिटिसाइज करने के लिए, तो आप इस बात पे क्रिटिसाइज कर रहे हैं। लेकिन अगर अच्छा तैमूर साहब, क्या आप समझते नहीं है कि बड़ेपन का मुजाहरा होगा कि अगर अपोजिशन जो है वो अवाम की सेहत को मद्देनजर रखते हुए खुद ही से कॉल ऑफ कर दे, क्योंकि ये तो अब तक वाजे हो गया कि हुकूमत आपको रोक नहीं सकती और रोकने की कोशिश भी नहीं करेगी, तो आप खुद से ही बड़ेपन का मुजाहरा करेंगे जी हमें कोई रोक नहीं सकता था, हम करना चाहते तो हम कर सकते थे, लेकिन हम कॉल ऑफ कर रहे हैं। अली भाई, ये जो मास्क होता था ना, सर्जिकल मास्क जो 4 रुपए का होता था, वफाकी हुकूमत ने उसको 10-12 रुपए में करके बेचा है अपनी कमाई के लिए। अगर ये मास्क सस्ता करके और एक दे दे, तो मेडिकल साइंस कहती है, मेडिकल साइंस प्रूव्स कि 90% से ज्यादा आपका चांसेस खत्म हो जाते हैं आपके कोई बीमारी लगने के। तो अगर ये बड़ेपन का मुजाहरा करें, अगर ये बड़ेपन का मुजाहरा कर लें और ये मास्क सस्ते रेट में ले लें बगैर महंगा टेंडर कराए हुए, और यह मास्क पर तो बहुत बड़ापन होगा, और हम अपने तकरीर में हेल्थ डिपार्टमेंट का शुक्रिया करेंगे केपीके में। सर क्लोजिंग कमेंट। सर मुझे दोनों मेरे भाइयों ने जिस तरह से एक इलॉजिकल तरीके से लोगों को लाने और कोरोना के SOPs के बावजूद लोगों की जानों को खतरे और पाकिस्तान की अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के साथ खड़े होने के बजाय चोरी के तहफ़्फ़ुज़ में जलसे के दलाइल खड़े किए हैं ना। मुझे तैमूर एक पढ़े लिखे आदमी हैं, आई नो हिम वेरी वेल जी, ये पढ़े लिखे हैं, और जाफर इकबाल बड़े ख़ानदानी आदमी हैं, लेकिन मैं देख रहा हूं कि इतनी मजबूरी कि आपने लीडरशिप के गुनाहों को छुपाने के लिए इस किस्म के लॉजिक घड़ने हैं। बहुत अफसोस हुआ। वेरी सैड। अवाम हुकूमत से तंग आ चुके हैं और इमरान खान साहब का जो ये नारा लगा रहे हैं, जब मियां नवाज शरीफ ने एक दफा कहा कि आसिम सलीम बाजवा से इस्तीफा नहीं ले सकते, उसे एक मेडल दे दो, तो इस्तीफा लिया कि नहीं लिया, तो असर पड़ता है जलसों का और इंशाल्लाह पड़ेगा। सर आप इस्तीफे की बात कर रहे हैं, आपको जलसे से नहीं रोक पा रहे, तो इस्तीफा तो बाद की बात थी। जाफर इकबाल साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। बसरा साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। मुझे अली मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।